दोस्तों, रोशनी के मुसाफिर चैनल में आप सबको खुश आमदीद। आज हम आपको एक ऐसे आलिम दीन की कहानी सुनाने जा रहे हैं जो अपने इल्म पर गुरूर करता था, लेकिन ऐसा सबक सीखा जिसने उसकी ज़िंदगी बदल दी। ये वाक़या ना सिर्फ हैरत अंगेज़ है बल्कि दीन की एक गहरी हकीकत को भी बेनकाब करता है। तो चलें इस ईमान अफरोज़ सफ़र का आगाज़ करते हैं। बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह दीन इस्लाम के बुनियादी अरकान पर सख्ती से अमल करने के कायल थे और अपने मरीदों और अरादतमंदों को भी इन्हीं पर अमल पैरा होने की तलकीन किया करते थे। हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि पाकपतन के नवाही इलाके में एक दुनियादार आलम था जो अपने इल्म पर बेहद मगरूर था। वो अपनी इल्मी काबिलियत की बुनियाद पर किसी को खातर में ना लाता था और अक्सर औलिया कराम की शान में गुस्ताखी करता था। एक दिन वो बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाज़िर हुआ। उस वक़्त आप वज़ू फरमा रहे थे। उस आलम ने हकारत भरे लहजे में गुफ्तगू शुरू की, जैसे वो आपकी तज़लील करना चाहता हो। वो काफ़ी देर तक अपनी इल्मियत झाड़ता रहा। बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह ने तबस्सुम फरमाया और दरियाफ़्त किया, हज़रत दीन इस्लाम के कितने अरकान हैं? उस आलम ने फ़ौरन जवाब दिया, दीन इस्लाम के 5 अरकान हैं। फिर उनके नाम भी बताए, कलमा, नमाज, रोज़ा, हज और ज़कात। बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह ने दोबारा मुस्कुराते हुए फरमाया, मैंने सुना है कि दीन इस्लाम के 6 अरकान हैं। ये सुनकर वो आलम फ़ौरन बड़ा फ़रोख्ता हो गया और कहने लगा, आपने जो सुना है वो गलत है। बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मैंने बाज़ अहले इल्म से सुना है कि दीन इस्लाम के अरकान 6 हैं। बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, दीन इस्लाम का 6वां रुकन रोटी है। ये सुनते ही वो आलम मज़ीद गुस्से में आ गया और बोला, ये जाहिल लोग दीन में ऐसे फजूल मसाइल पैदा कर देते हैं। आप जैसे लोगों को भी ये हक़ नहीं पहुँचता इल्मी और दीनी मामलात में मुदाखलत करें। फिर उसने कुरान मजीद की एक आयत तलावत की जिसका तर्जमा है, नसीहत के बाद ज़ालिमों के पास हरगज़ ना बैठो। ये आयत पढ़ने के बाद वो गुस्से में भर कर वहाँ से चला गया। बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह ने उसे रोकने की कोशिश की मगर वो ना रुका। कुछ अरसे बाद वो आलम हज की नीयत से बिलादे अरब रवाना हो गया। वो 7 बरस तक मक्का मुकर्रमा में मुकीम रहा। फिर जब वो वतन वापसी के लिए बहरी जहाज़ में सवार हुआ तो दौरान सफ़र जहाज़ एक शदीद समंदरी तूफ़ान में फंस गया। जल्द ही जहाज़ के टुकड़े टुकड़े हो गए और वो आलम किसी तरह एक लकड़ी के तख्ते के सहारे अपनी जान बचाने में कामयाब हो गया। एक वीरान जजीरे के किनारे जा लगा। ये जजीरा बिल्कुल सुनसान था। वहाँ ना सब्ज़ा था और ना ही पीने का पानी। कई दिन की भूख और प्यास से वो आलम नढाल हो गया। रात गुजारने के लिए वो एक पहाड़ी गार में जा ठहरा। उसी दौरान अचानक एक शख्स नमूदार हुआ जिसके सर पर एक ख्वा खाने की टोकरी थी। वो ऐलान कर रहा था, रोटी ले लो, रोटी ले लो, रोटी ले लो। आलम ने बेताबी से उस शख्स को आवाज़ दी, मैं मुसाफिर हूँ, मेरा जहाज़ गर्क हो गया और मैं कई दिन से भूखा प्यासा हूँ, मुझे खाने के लिए रोटी दे दो। उस शख्स ने कहा, मैं बग़ैर कीमत के रोटी फ़रोख्त नहीं करता। आलम ने हैरत से कहा, मेरे पास रोटी ख़रीदने के लिए पैसे नहीं, क्या तुम मुसलमान नहीं हो? वो शख्स बोला, हाँ मैं मुसलमान हूँ। वो आलम बोला, मैं भी मुसलमान हूँ और आलम दीन हूँ। मैं 7 मरतबा फ़रीज़ा हज अदा कर चुका हूँ। हमारे दीन ने ये तालीम दी है कि भूखे प्यासे और मुसाफिर की मदद की जाए। मैं इस वक्त तुम्हारी भलाई का सबसे ज़्यादा हकदार हूँ। अल्लाह ताला तुम्हें इसका बेहतरीन सिला अता फरमाएगा। वो शख्स बोला, अगर मैं यूं ही मुफ्त में रोटियां खिलाने लगूं तो मैं अपने बच्चों को क्या खिलाऊंगा? आलम ने कुछ देर सोचा और कहा, अगर तुम मुझे रोटी खाने को दोगे तो मैं तुम्हें अपने साथ हज का सवाब दे दूंगा। ये सुनकर वो शख्स मान गया और इस आलम को खाने के लिए रोटी और पीने के लिए पानी दिया। फिर वो शख्स पहाड़ों के दरमियान गायब हो गया। कुछ दिन और गुजर गए। आलम दोबारा भूख और प्यास से नढाल हो गया। अचानक वही शख्स दोबारा ज़ाहिर हुआ और इस बार उसने आलम को उसके ज़िंदगी भर के रोज़ों के बदले रोटी खिला दी। मज़ीद चंद दिन गुजर गए
بھوک اور پیاس کی شدت نے پھر اسے بے حال کر دیا۔ تب وہ شخص تیسری مرتبہ آیا اور اس نے اس عالم کی زندگی بھر کی نمازوں کے عوض اسے روٹی دی۔ پھر کچھ دن اور بیت گئے۔ بھوک اور پیاس سے بے حال عالم نے بے بسی سے آسمان کی طرف دیکھا۔ تب وہ شخص چوتھی مرتبہ آیا اور اس نے اس کی زکوٰۃ کے بدلے روٹی کھلائی۔ جب مزید کچھ دن گزرے اور اس عالم کو اس جزیرے سے نکلنے کی کوئی راہ نہ دکھائی دی تو وہ ایک بار پھر بھوک اور پیاس سے نڈھال ہو گیا۔ تب وہ شخص پانچویں مرتبہ آیا اور اس بار اس نے عالم سے ایک تحریر لکھوائی، میں نے اپنی زندگی بھر کی تمام نیکیاں روٹی کھلانے والے کو دے دی ہیں۔ جب عالم نے یہ تحریر لکھ دی تو وہ شخص مسکرا کر بولا، اب میں تمہیں کھانے کے لیے روٹی اور پینے کے لیے پانی دیتا ہوں۔ اس واقعے کے چند دن بعد ایک بحری جہاز اس جزیرے کے قریب آیا۔ عالم نے اپنے سر کا عمامہ کھول کر لہرایا تاکہ جہاز والوں کو اس کی موجودگی کا علم ہو۔ جب ملاحوں نے دیکھا کہ جزیرے پر کوئی شخص موجود ہے تو انہوں نے ایک کشتی بھیجی اور یوں وہ عالم اس بحری جہاز پر سوار ہو کر ہندوستان پہنچا۔ جب وہ پاک پتن پہنچا اور بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ سے ملاقات ہوئی تو اس نے اپنا سفر حرمین کا حال سنایا۔ بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے خوشی کا اظہار کیا اور فرمایا، اب تو تم مجھ سے ناراض نہیں ہو؟ وہ عالم بولا، مجھے آپ سے کوئی ناراضگی نہیں، اور اگر ہوتی تو میں آپ سے ملنے کیوں آتا؟ بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ مسکرا کر بولے، سفر حرمین سے قبل میں نے تم سے کہا تھا کہ دین اسلام کے 6 ارکان ہیں، تو تم نے غصے میں آ کر میری بات کو رد کر دیا تھا اور ہمیں ظالم قوم بنا دیا تھا۔ یہ سن کر وہ عالم کچھ دیر خاموش رہا، پھر بولا، مجھے یہ واقعہ یاد نہیں، لیکن میرا موقف یہی ہے کہ دین اسلام کے 5 ہی ارکان ہیں۔ کچھ لوگ اپنی جہالت کی بنا پر غلط باتیں کرتے ہیں۔ بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، میں تمہیں دین اسلام کے 6 رکن کے متعلق بتاتا ہوں۔ دین اسلام کا 6واں رکن روٹی ہے۔ اگر تمہیں یقین نہیں تو میں وہ تحریر دکھا سکتا ہوں جو تم نے خود اپنے ہاتھ سے لکھی تھی۔ وہ عالم حیران ہو کر بولا، مجھے وہ تحریر دکھائیں۔ بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے خادم کو حکم دیا، فلاں کتاب لے آؤ۔ جب خادم وہ کتاب لے آیا تو بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے تمام لوگوں کو وہاں سے ہٹا دیا۔ پھر کتاب کے اوراق پلٹنے کے بعد اس عالم کی اپنی ہی تحریر نکالی جو اس نے روٹی کھلانے والے شخص کو لکھ کر دی تھی۔ جیسے ہی عالم کی نظر اپنی تحریر پر پڑی، اس کے جسم پر کپ کپی طاری ہو گئی۔ وہ شدت ندامت سے بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ جب ہوش میں آیا تو زار و قطار روتے ہوئے بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں میں گر گیا اور معافی مانگنے لگا۔ پھر وہ عالم بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کے دست حق پر بیعت کر کے آپ کے ارادت مندوں میں شامل ہو گیا۔ یوں ایک علم پر غرور کرنے والا شخص آزمائشوں کے بعد دین کی اصل حقیقت کو پہچان پایا۔ بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کی حکمت اور اللہ کی قدرت نے اسے یہ سکھایا کہ دین صرف عبادت کا نام نہیں بلکہ بھوکوں کو کھانا کھلانا بھی ایک عظیم عبادت ہے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور روشنی کے مسافر کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ ایسی ہی ایمان افروز کہانیاں آپ تک پہنچتی رہیں۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ روشنی کے مسافر ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ حافظ۔